Assalamu alaikum viewers, welcome to our YouTube channel. Today our lesson is class 10th unit number 9 selecting the right career यानी कि दुरुस्त पेशे का इंतखाब। इसके फर्स्ट 7th पैराग्राफ्स की ट्रांसलेशन हम करवा चुके हैं। आज जो बाकी हैं 11 तक के 8 से लेके 11 तक उसकी आज हम करवाएंगे। तो जो हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा वॉच करें। तो चलते हैं आज के लेसन की तरफ। चार्टर्ड अकाउंटेंसी यानी कि CA मीन्स के चार्टर्ड अकाउंटेंसी, इसको उर्दू में भी यही बोलते हैं। अनडाउटली बिलाशुबा वन ऑफ द टफेस्ट एंड मोस्ट हाई पेड प्रोफेशंस, एक बहुत ही ज़्यादा मुश्किल तरीन और सबसे ज़्यादा मुआवजा अदा किए जाने वाले पेशों में से एक है। में भी स्टार्ट किया जा सकता है डायरेक्ट तौर पर या बिला डायरेक्ट ही इसका आएगा। आफ्टर द कंप्लीशन मुकम्मल करने के बाद आफ्टर इंटरमीडिएट को, और इक्वेलेंट एजुकेशन या इसी के बराबर कोई और तालीम, यानी कि इंटरमीडिएट तक की जो आप एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद ये चार्टर्ड अकाउंटेंसी इस प्रोफेशन को ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ ताहम अकॉर्डिंग टू द एक्सपर्ट्स माहिरीन के मुताबिक 12th ग्रेड विद बिजनेस सब्जेक्ट्स, 12वीं क्लास जो कि कारोबारी मज़ामीन के साथ लाइक अकाउंटेंसी जैसे कि हिसाब किताब, बिजनेस स्टैटिस्टिक्स, कारोबार का लेन देन या ऊंच नीच कह लें, कमर्शियल कारोबारी शुमारियात भी कह सकते हैं आप, कमर्शियल जियोग्राफी, तजारती जोग्राफिया, एक्ट वगैरह वगैरह आर दी बेस्ट रोड टू अ CA डिग्री। एक अच्छी प्रोफेशंस हैं या एक अच्छा फ़ैसला है CA डिग्री वालों के लिए। एज इट हेल्प बुलेट कॉन्सेप्ट्स, और ये आपको तसव्वुरात समझने में मदद देता है। यानी कि इंटरमीडिएट के बाद ये तो एक चार्टर्ड अकाउंटेंसी हो गया। एक उसके बाद है कि एक्सपर्ट्स यानी कि माहिरीन के मुताबिक 12वीं क्लास में के लिए एक बिजनेस सब्जेक्ट के तौर पर हिसाब किताब, कारोबारी लेन देन, कारोबारी शुमारियात, तजारती जोग्राफिया, इस तरह के जो सब्जेक्ट्स हैं ये भी एक अच्छा फ़ायदा दे सकते हैं और उस कंसेप्ट को समझने में हेल्प कर सकते हैं। द बिजनेस स्टडीज़, कारोबारी तालीम एंड IT और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी फील्ड्स ऑल्सो, शुबे भी कंफ्यूज परेशान कर देते हैं या उनको कह सकते हैं कि उलझा देते हैं। यंग माइंड्स नौजवानों के जहनों को विद अ वाइड रेंज, एक गहरी वसत के साथ, ऑफ सब डिसिप्लिन्स, असूलों के। इसमें है कि बिज़नेस स्टूडेंट्स और IT के शुबे में भी अपने ज़ैली शुबा जात की बड़ी वसत की वजह से नौजवान जहनों को उलझा देते हैं। MBA यानी कि मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, MBIT मास्टर इन बिजनेस एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, MSc IT मास्टर्स ऑफ साइंस इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड MSc, ये वो जो साइंस सब्जेक्ट की डिग्रीज़ हैं जो आजकल के नौजवानों के जहनों को उलझा देती हैं। मास्टर ऑफ कंप्यूटर साइंसेज शुड आइडियली बी फॉलोड बाय BCom, यानी कि कंप्यूटर साइंसेज की जो डिग्री है ये बिल्कुल दुरुस्त तौर पर बी कॉमर्स या BBA यानी कि बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, BBIT बैचलर ऑफ बिजनेस एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड BCS बैचलर ऑफ कंप्यूटर साइंसेज, यानी ये जो डिग्रीज़ हैं ये बिल्कुल दुरुस्त तौर पर BCom बैचलर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, BBIT और इस तरह के बाद इनकी जो BCSC, इन सब को करने के बाद ये सारी कर, यानी कि इंटरमीडिएट के बारे में उन्होंने आपको चार्टर्ड अकाउंटेंसी के बारे में बताया और उसके बाद ये चंद एक डिग्रीज़ के बारे में उन्होंने आपको इन्फॉर्म किया है। ये डिग्रीज़ अगर आप कर लें तो आप एक बेस्ट प्रोफेशन चूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है 9th पैराग्राफ। द इंजीनियरिंग फील्ड, इंजीनियरिंग का शोबा भी हैज़ ऑल्सो बीन करवाया गया है इंट्रोड्यूस्ड मुतारफ टू द न्यू एरियाज़, नए हिस्सों में, लाइक बायोमेडिकल इंजीनियरिंग जैसे कि बायोमेडिकल इंजीनियरिंग, यानी कि इंजीनियरिंग का शोबा भी नए हिस्सों मसलन के बायोमेडिकल इंजीनियरिंग से मुतारिफ़ करवाया गया है। अ ग्रेट अपॉर्चुनिटीज़
ایک عظیم موقع پیدا کیا گیا ہے ان ایگریکلچر میں ڈسپلائن یا ڈسپلن ہیز آلسو بین ڈیولپڈ کہ ان میں ایک موقع جو ہے یہ آگے ڈیولپ ہوتا ہے. ڈسپلن یعنی کہ ضابطہ یا قاعدہ و ضابط آگے فراہم کرتے ہیں فار پری انجینئرنگ اسٹوڈنٹس کے لیے. انجینئرنگ کا شعبہ بھی نئے حصوں مثلاً کہ بایو میڈیکل انجینئرنگ سے متعارف کروایا گیا ہے. پری انجینئرنگ طلباء کے لیے زرعی شعبے میں ایک عظیم موقع پیدا کیا گیا ہے، یعنی کہ آگے ان کو ایک باضابطہ طور پر فراہم کیا گیا ہے کہ انجینئرنگ میں بھی یہ آپشنز آپ کو دیے گئے ہیں. نیکسٹ ہے 10th پیراگراف ماس کمیونیکیشن، یعنی کہ اس کو ماس کمیونیکیشن بھی کہتے ہیں. از سرٹنلی یقیناً ون آف دی فاسٹسٹ ایمرجنگ ایک ہے جو تیزی سے ترقی کر رہی ہے انڈسٹری میں ان دی ورلڈ دنیا میں سب سے زیادہ تیزی کے ساتھ ابھرنے والی صنعتوں میں سے ایک یقیناً ماس کمیونیکیشن ہے. دس فیلڈ یہ شعبہ از ہائیلی ریوارڈنگ ایک اچھے طریقے سے نہایت ہی سود مند ہے ان ٹرمز آف بوتھ دونوں ہی طریقوں کے لیے رسپیکٹ عزت اینڈ منی اور پیسہ، یعنی کہ یہ شعبہ عزت اور دولت دونوں کے معاملے میں نہایت ہی سود مند ہے. ان لائک لیکن ادر ڈسپلنز دوسرے تعلیمی شعبے ماس کمیونیکیشن ڈز ناٹ ریکوائر آپ سے ریکوائر نہیں کرتا یا مانگ نہیں کرتا آپ پریکٹیکل لائن آف اسٹڈی کی ایک پریکٹیکل لائن ہے کہ عملی طور پر تعلیم کی مانگ نہیں کرتا. یو میں آپ کر سکتے ہیں جوائن اس میں شمولیت. جس فیلڈ اس شعبے میں آفٹر کمپلیٹنگ مکمل کرنے کے بعد اور بی اے اپنا بیچلر یا بیچلر آف آرٹ، بی کامرس اور بی ایس سی اور بیچلر ان سائنس ایکٹ وغیرہ وغیرہ، یعنی کہ اس کے لیے آپ کو باقاعدہ کوئی ڈگری نہیں لینی پڑتی، اس کو آپ اپنا بی اے بی کام یا بی ایس سی کمپلیٹ کرنے کے بعد بھی جوائن کر سکتے ہیں. فیشن ڈیزائننگ یعنی کہ فیشن ڈیزائننگ ہیز ناؤ ایمرجڈ اس کی ایک الگ ابھر رہا ہے ایز اے سیپریٹ انڈسٹری ایک الگ صنعت کے طور پر، جیسا کہ فیشن ڈیزائننگ بھی ماس کمیونیکیشن کا ہی ایک حصہ ہے اور آج کل یہ ایک الگ صنعت کے طور پر ابھر رہا ہے یعنی سامنے آ رہا ہے. A number of یونیورسٹیوں کی ایک تعداد آر آفرنگ دیتی ہے ڈگری پروگرام اینڈ ڈپلومے ان فیشن ڈیزائننگ میں، یعنی کہ آج کل ایک یونیورسٹیوں کی ایک بہت زیادہ تعداد جو ہے وہ فیشن ڈیزائننگ میں ڈپلومہ اور ڈگری کے پروگرامز فراہم کرتی ہے. نیکسٹ ہے لاسٹ اینڈ 11th پیراگراف. سو چنانچہ بیفور ڈیسائڈنگ چوز کرنے سے پہلے یا فیصلہ کرنے سے پہلے آن اینی کیریئر کسی بھی شعبے کا میک شیور یقینی بنائیں دیٹ یو کہ آپ ڈو ناٹ ارن نہیں کماتے اونلی منی صرف پیسہ فرام یور کیریئر اپنے شعبے سے، بٹ آلسو لیکن بھی مینٹل پیس ذہنی سکون اینڈ سیٹسفیکشن اور اطمینان بھی حاصل کرتے ہیں. یعنی کہ کسی بھی پیشے یا شعبے کے بارے میں فیصلہ کرنے سے پہلے آپ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ کا مقصد صرف پیسہ کمانا نہیں ہے بلکہ اس سے آپ ذہنی سکون اور اطمینان بھی چاہتے ہیں. اٹ از دی اونلی وے یہی ایک راستہ ہے ٹو لیڈ اے ہیزل فری پروفیشنل لائف ایک پیشہ ورانہ زندگی کو پریشانیوں سے آزاد بسر کرنے کا، یعنی کہ پیشہ ورانہ زندگیوں کو پریشانیوں اور ٹینشن سے آزاد گزارنے کا یہی ایک واحد راستہ ہے. یہ ہے ہمارا آج کا لیسن. تو نیکسٹ ملتے ہیں نیکسٹ لیسن کی ٹرانسلیشن کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.